अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, 10th क्लास। आज आप लोगों ने एजुकेशन में नेक्स्ट चैप्टर की रीडिंग आज आप लोगों को मैं करवाऊंगी। पेज नंबर उसका है 46। हिसाब के बारे में हम आज रीडिंग करेंगे, थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगी आपको और साथ उसके शॉर्ट क्वेश्चंस भी बताऊंगी। इससे पहले हमने चैप्टर नंबर 6 किया था, उसमें हमने तालीम के बारे में, यानी कि किस तरह की तालीम हासिल की जाती है पाकिस्तान में, जो किस तरह की तालीम दी जाती है, एजुकेशन इन पाकिस्तान, हमने ये चैप्टर रीडिंग की थी और इसके मैंने शॉर्ट क्वेश्चन भी आप लोगों को करवाए। और उसके अलावा मैंने जो आपके एक्सरसाइज के क्वेश्चंस थे वो भी मैंने आप लोगों को करवा दिए, और कल मैंने आप लोगों के MCQs थे वो भी बुक वर्क जो था वो भी करवा दिया था। उम्मीद है आप लोगों ने अपनी नोटबुक पर इसको नोट किया होगा क्वेश्चन आंसर को, और जो बुक वर्क है वो अपनी बुक के ऊपर आप लोगों ने कंप्लीट किया होगा। आज हम नेक्स्ट चैप्टर करेंगे निसाब। अब निसाब क्या होता है, यानी कि तालीम के बारे में हमने पढ़ा कि पाकिस्तान में किस तरह की तालीम दी जाती है, यानी कि पेशा वाराना तालीम है, आम तालीम है, इस्लामी तालीम है। हर तालीम के बारे में हमने पढ़ा और हमें ये पता चला कि तालीम किस किस तरीके से और कैसे कैसे हासिल की जाती है, कौन सी तालीम के बाद हम क्या पेशा इख्तियार कर सकते हैं। और इस्लामी तालीम जो है वो सबसे ज़्यादा अहम है, तो हमें उसको भी साथ साथ, यानी कि दूसरी तालीम के साथ साथ इस्लामी तालीम भी हासिल करनी चाहिए। और उसके लिए मदारिस तामीर किए जाते हैं, बनाए क्याम किए गए हैं, और उनमें ज़्यादा अब उसको ये जदीद तरीके के ज़रिए से वो मदारिस चलाए जा रहे हैं, यानी कि इस्लामी तालीमात के साथ साथ उसमें इंग्लिश और दूसरे जो है सब्जेक्ट, वो भी साइंस के सब्जेक्ट ऐड किए गए। फिर उसके बाद कंप्यूटर और टेक्नोलॉजी के जो थे उनको भी ऐड कर दिया गया सब्जेक्ट को, यानी कि उसको एक वसअत आ गई इसमें इस्लामी तालीम में। फिर उसके बाद आज का चैप्टर है निसाब। अब निसाब क्या होता है, हम कोई भी काम अगर करना चाहें, यानी कि हम अगर खेलना चाहें तो हम ये सोचेंगे कि कितने हर खिलाड़ी इसमें हम ऐड करेंगे, कितने खिलाड़ी इस खेल में होने चाहिए, फिर ये कि कहाँ पे ये खेल खेला जाए, किस तरीके से खेला जाए, कैसे खेला जाए, कौन से तरीके से खेला जाए, ये सारा क्या होता है निसाब में आ जाता है। इसी तरह तालीम के निसाब जो होता है उसमें क्या आ जाएगा, आम जिंदगी में हम काम करने से पहले इसकी जिस तरह मनसूबाबंदी करते हैं, इसी तरह, यानी कि मसलन खेलने से पहले आप खेल के मैदान के बारे में सोचेंगे, खिलाड़ियों के बारे में कि कौन खेलेगा, खेल कब शुरू होगा, इसका इख्तिताम कब होगा, कौन सा खिलाड़ी किस पोजीशन पर खेलेगा, हम इसके बारे में मुकम्मल एक मनसूबाबंदी, एक प्लानिंग करते हैं, फिर खेल शुरू किया जाता है। इसी तरह इल्म को तलबा तक मुंतकिल करने के लिए भी बाकायदा मनसूबाबंदी की जाती है, यानी कि जो तालीम दी जाती है स्टूडेंट्स को, उसके लिए भी बाकायदा एक प्लानिंग की जाती है जिसे मनसूबाबंदी कहते हैं, यानी कि निसाब तरतीब दिया जाता है। अब उसमें क्या आ जाता है कि कौन सी जमात के तालिब इल्म को क्या पढ़ाया जाएगा, यानी कि जमात क्या है तालिब इल्म की और उसको क्या पढ़ाना है, इसमें ये आ जाएगा। फिर उसके बाद पढ़ाने का दौरानिया कितना होगा, यानी कि लेक्चर्स को डिवाइड कर दिया जाता है। जैसे कि आप लोगों के देखा होगा स्कूल में आप लोगों के किस तरह लेक्चर्स होते हैं, पहले लेक्चर्स के कितना टाइम होता है, फिर उसमें से ब्रेक का टाइम होता है, फिर आपका जो है एक लेक्चर को कितना टाइम दिया जा रहा है, ये सारा उसमें, यानी कि पढ़ाने का दौरानिया जो है इसमें आ जाता है। पढ़ाने का तरीक़ाकार क्या होगा, अब तरीक़ाकार क्या होगा, यानी कि रीडिंग करवाई जाती है, फिर इसको एक्सप्लेन किया जाता है, फिर जो हमने पिछला पढ़ा होता है थोड़ा सा हम शुरू में उसका लर्निंग दी जाती है, फिर उसके बाद जो हमने क्लास वर्क किया होता है उसको यानी कि डिवाइड कर दिया जाता है कि इतने मिनट में हमने लर्निंग लेनी है, फिर हमने नेक्स्ट आगे जो है उसकी रीडिंग करनी है, पढ़ना है, फिर उसके बाद जो है जो हमने पढ़ा है थोड़ा सा उसको याद करने के लिए टाइम दिया जाता है, और साथ साथ कोशिश करते हैं कि जो हमने आज का काम किया उसको आज ही कुछ ना कुछ याद करके आगे उसको सुना दें। तो यानी कि पढ़ाने का दौरानिया, यानी कि तरीका क्या कुछ होगा, कौन सी ज़हनी सलाहियतें और महारतें पैदा की जाए, यानी कि तालिब इल्म जो है उसको मज़ीद निखारने के लिए, उसकी शख्सियत में निखार पैदा करने के लिए उसको कौन कौन सी सलाहियतें उसमें पैदा की जाए, कौन कौन किस किस चीज़ में उसको माहिर किया जाए, ये तमाम बातें निसाब के ज़मरे में आती हैं, यानी कि ऐसी बातें जो हैं वो निसाब कहलाती हैं, उसके दायरा कार में आ जाती हैं निसाब के।
मुख्तसरन यूँ कहा जा सकता है कि वो सारी आमूजिश जो मदरसा की मनसूबा बंदी के तहत हासिल हो, ख्वाह वो इनफरादी शक्ल में हो या गिरोही शक्ल में, ख्वाह मदरसा के अंदर हो या मदरसा के बाहर, निसाब का हिस्सा होती है। मदरसा यानी कि तालीम जहाँ पे हासिल की जाती है। तो मुख्तसर तौर पे ये कहा जाता है कि मदरसा की मनसूबा बंदी के तहत ऐसी यानी कि वो बातें हासिल हों, चाहे वो इनफरादी होता है कि किसी एक तालिब इल्म तक महदूद हो, या गिरोही शक्ल में, या फिर इसमें ज़्यादा तादाद में बच्चे शामिल हो जाएं। ख्वाह मदरसे के अंदर हो, यानी कि उनको जो सरगर्मियाँ हैं चाहे वो स्कूल के अंदर तालीमी इदारे के अंदर ही की करवाई जाए या फिर तालीमी इदारे के बाहर करवाई जाए, वो सारी सरगर्मियाँ जो हैं वो उसमें उस निसाब में आ जाती हैं। अगर बच्चों को मदरसे से बाहर तालीमी सिलसिले में स्कूल की इंतज़ामिया की निगरानी में ले जाया जाए तो वो भी निसाब का हिस्सा कहलाएगा। अब कुछ होते हैं इंफॉर्मेशन जो के लिए विज़िट करवाए जाते हैं, साइंस म्यूज़ियम हो गया या किसी लाइब्रेरी का विज़िट हो गया, या फिर किसी और जगह पे तालीम से मुतल्लिक ही कोई अगर है कोई जगह, तो जैसे कि अगर किसी चैप्टर में फैक्ट्री के बारे में आ गया है तो फैक्ट्री के किसी का विज़िट करवाया जाए, तो ऐसे विज़िट जो होंगे जो स्कूल से बाहर ले जाके होंगे वो सारे निसाब में शामिल होंगे, यानी कि वो भी एक निसाब का हिस्सा कहलाएगा। इसी तरह मदरसे में दौरान साल मुख्तलिफ सरगर्मियाँ कराई जाती हैं। अब तालीमी इदारे के अंदर भी मुख्तलिफ किस्म की सरगर्मियाँ करवाई जाती हैं। उसमें से कौन कौन सी सरगर्मियाँ आ जाती हैं? इसके है कि सबसे पहले खेल है, यानी कि जैसे आप लोगों के लेक्चर्स होते हैं तो दरमियान में एक आपका लेक्चर ऐड कर दिया जाता है जिसमें कि खेल से मुतल्लिक होता है, जिसमें आप गेम पीरियड जिसे कहते हैं। फिर उसके बाद तकारीर है, यानी कि स्पीच कम्पिटिशन्स आ जाते हैं, इसमें स्पीच के लिए टॉपिक दिए जाते हैं, बच्चे उसको प्रिपेयर करते हैं और इस तरह वो एक कंपटीशन आ जाता है। फिर तालीमी सैर वगैरह, यानी कि तालीम से मुतल्लिक ही, यानी कि कोई भी चैप्टर ऐसा है कि जिसकी किसी फैक्ट्री या फिर किसी लाइब्रेरी का विज़िट करवाया जाए या किसी म्यूज़ियम का विज़िट करवाया जाए, वो सारे जो हैं इसमें ये इस निसाब का हिस्सा होती हैं, यानी कि ऐसी सरगर्मियाँ जो हैं वो इस निसाब का हिस्सा होती हैं। निसाब का हिस्सा क्या कुछ होता है, यानी कि पहले तो ये है कि तालीम किस बच्चों को पढ़ाने, यानी कि कौन सी जमात के तालिब इल्म को क्या पढ़ाना है और उसका पढ़ाने का टाइम पीरियड कितना होगा, पढ़ाने का तरीका क्या होगा, कौन कौन सी ज़हनी सलाहियतें और महारतें पैदा की जाएंगी, ये सारी बातें जो है निसाब में आती। फिर उसके अलावा जो है मैंने आपको बताया कि एक्स्ट्रा जो एक्टिविटीज़ आ जाती हैं, जैसे कि स्कूल्स के अंदर या स्कूल के बाहर जो एक्टिविटीज़ होती हैं, सरगर्मियाँ होती हैं, वो भी निसाब का हिस्सा होती है। अब उसके बाद ये बताया गया कि निसाब में हर वो शय शामिल है जो मदरसा तलबा और असातिज़ा सर अंजाम देते हैं, यानी कि निसाब जो है उसमें वो तमाम चीज़ें आ जाती हैं जो कि मदरसा यानी कि स्कूल तालीमी इदारे और उसमें पढ़ने वाले तलबा और असातिज़ा सर अंजाम देते हैं, वो सारा हर उसमें वो सब शामिल होता है। निसाब इस बात की निशानदेही भी करता है कि तदरीस के नतीजे में तलबा को किस दर्जे का ताल्लुम हासिल होगा, यानी कि तलबा अगर तालीम हासिल करेंगे तो उनको किस दर्जे का, यानी कि उनको एजुकेशन के हिसाब से उनका स्टैंडर्ड क्या होगा, यानी कि उनको एक क्लास तक उसमें इब्तदाई तालीम में आ जाएंगे, फिर सानवी तालीम होती है, फिर आला तालीम होती है, इस तरह से उनको दर्जे दिए जाते हैं। मदरसा एक छोटा सा माशरा है जो समाजी इक़दार को एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल करता है। फिर मदरसा यानी कि तालीमी जो इदारे हैं उनके बारे में बताया गया है कि वो एक ऐसा छोटा सा माशरा क्या होता है, बहुत सारे लोगों के मिलजुल कर रहने की जगह को माशरा कहते हैं। तो उन्होंने यहाँ पे मदरसे को भी एक माशरा करार दिया गया है। क्यों करार दिया गया? क्योंकि बहुत सारे तलबा जो हैं वो आगे तालीम हासिल करते हैं, तो ये एक तरह का माशरा कहलाता है जो समाजी इक़दार को एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल करता है, यानी कि तालीम के साथ साथ जो हमारी समाजी इक़दार हैं उनको भी तलबा को तालीम देने के ज़रिए से उसको भी एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल कर दिया जाता है। निसाब दरअसल एक माशरती गिरोह है। अब निसाब को क्या कहा गया है कि वो एक गिरोह है, बहुत बड़ा गिरोह है।
جو مدرسے میں بچوں کی تعلیمی تجربات کی نشاندہی کرتا ہے۔ اب نصاب کیا تھا، یعنی کہ کتنا بچوں کو پڑھایا جائے، کیا پڑھایا جائے اور کیا طریقہ ہو، کون کون سی صلاحیتیں پیدا کی جائیں، یہ ساری نصاب کہلاتی ہیں۔ تو یہاں پہ انہوں نے بتایا ہے کہ جو ہے نصاب دراصل ایک معاشرتی گروہ ہے، اس کا ایک پروگرام کا ایک حصہ ہے جو مدرسے میں بچوں کے تعلیمی تجربات کی نشاندہی کرتا ہے۔ جس طرح آپ جب تک کھیل کی باقاعدہ منصوبہ بندی نہ کر لیں اس وقت آپ جیت نہیں سکتے، یعنی کہ اگر کوئی کھیل ہم نے کھیلنا ہے تو اس کو پہلے اس کے بارے میں ایک پلاننگ کریں گے، پلاننگ اچھے طریقے سے کی ہوگی، اسی کے مطابق کھیلیں گے تو ہی ہم کھیل کو جیت سکیں گے، ورنہ تو کیا ہوگا کہ ہم ہار کا سامنا، شکست کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اس لیے اگر باقاعدہ منصوبہ بندی کر لی جائے تو بہتر طریقے سے کھیلا جائے گا، اور نہ صرف کھیلا اچھے طریقے سے جائے گا بلکہ جیت بھی اس کا جو ہے اس کی مقدر بن جاتی ہے۔ اسی طرح اگر علم حاصل کرنے کی باقاعدہ منصوبہ بندی نہ کی جائے تو جن مقاصد کے لیے علم دیا جا رہا ہو وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکتے، یعنی کہ اگر علم حاصل کرنے کے لیے منصوبہ بندی نہ کی جائے، بہتر اس کی پلاننگ نہ کی جائے، اس کا کوئی ٹائم ٹیبل ہی نہ ہو، تو جن مقاصد کے لیے علم دیا جا رہا ہو وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکتے۔ یعنی کہ ہمارا انسان کا ہر سب کا ایک کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے کہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد میں نے اپنے اس مقصد کو حاصل کرنا ہے۔ تو اگر ہم منصوبہ بندی نہیں کریں گے صحیح طریقے سے اپنی تعلیم کے بارے میں تو جن مقاصد کے لیے ہم علم حاصل کر رہے ہیں وہ مقاصد حاصل کرنا مشکل ہو جائیں گے، مشکل نہیں بلکہ ناممکن ہو جائیں گے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ مدرسے کے پیش نظر دو بنیادی چیزیں ہوتی ہیں، طالب علم کی شخصیت کی ہمہ پہلو ترقی اور معاشرے کی اجتماعی ضروریات کی تکمیل۔ یعنی کہ نمبر 1 پوائنٹ کیا ہے کہ طالب علم کی شخصیت کی ہمہ پہلو ترقی، یعنی کہ طالب علم کی جو شخصیت ہے اس کو مزید نکھارنا، اس میں ایک نکھار پیدا کرنا، اس کی شخصیت کو اجاگر کرنا۔ اور دوسرا پوائنٹ کیا بتایا کہ معاشرے کی اجتماعی ضروریات کی تکمیل۔ اب معاشرے کی ضروریات، جو مختلف معاشرے کی ضروریات ہیں ان کی جو ہے ان کو مکمل کرنا کس طریقے سے ممکن ہے۔ یہ مقاصد صرف کتاب پڑھ لینے سے حاصل نہیں ہوتے، مدرسے کو درسی کتب کے علاوہ بھی مختلف اقسام کی سرگرمیوں کا اہتمام کرنا پڑتا ہے۔ اب یہ نہیں کہ ہم نے کتابیں جو ہے پڑھ لی تو ہمیں سب کچھ معلوم ہو گیا، بلکہ ہمیں پریکٹیکلی طور پر یعنی کہ مدرسے کو درسی کتب کے علاوہ بھی مختلف اقسام کی سرگرمیوں کا اہتمام کرنا پڑتا ہے، یعنی کہ بہت ساری ایکٹیویٹیز جو ہے اس میں ایڈ کرنی پڑتی ہیں، تب جا کے جو ہے نصاب جو ہے اس کا مقصد حاصل ہوتا ہے، جو کتابوں سے حاصل کردہ علم کو عملی شکل دے سکے۔ اور ایکٹیویٹیز کیسی ہونی چاہیے جو کہ ہم کتابوں سے جو ہم نے علم حاصل کیا ہے اس کو پریکٹیکلی طور پر وہ عملی شکل ایک اس کو دے سکے اور اسے طلباء کی شخصیت کا جزو بنا دے، یعنی کہ وہ طلباء کی شخصیت جو ہے اس کا ایک اہم حصہ بن جائے۔ نیز طلباء کے اخلاق و عمل کو صحیح علم کے معیار کے مطابق تشکیل دے سکے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ اس طرح سے طلباء کے اخلاق اور عمل کو صحیح علم کے معیار کے مطابق ایک تشکیل دی جا سکتی ہے اور اسے طلباء کی شخصیت کا جزو بنا دیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد مدرسہ کی سرگرمیاں، عمارت مدرسہ کی حدود تک ہی محدود نہیں رہتی، یعنی کہ مدرسے میں جو ایکٹیویٹیز کروائی جاتی ہیں، تعلیمی اداروں میں جو ایکٹیویٹیز کروائی جاتی ہیں وہ صرف تعلیم یعنی کہ مدرسے کی حدود کے اندر ہی، یعنی کہ اس کی عمارت کی چار دیواری کے اندر ہی محدود نہیں رہتی، بلکہ کھیل کے میدان، صنعتی منصوبے، قدرتی مناظر اور دیگر معاشرتی تقریبات بھی اس میں شامل ہیں۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ کھیل کے میدان یعنی کہ سرگرمیاں، ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ مدرسے کی حدود سے باہر بھی ہوتی ہیں، جیسے کہ کوئی کمپٹیشن ہے کسی کھیل کا، کسی کرکٹ کا ہو گیا یا ہاکی میچ کا یا بیڈمنٹن کا، چھوٹے لیول پہ کھیل کھیلے جاتے ہیں، بیڈمنٹن وغیرہ ہے، لڑکوں میں ہوتا ہے کہ کبڈی وغیرہ کے مقابلے کروائے جاتے ہیں، تو اس کے لیے اسکول سے باہر میدان ہوتے ہیں جہاں پر دوسرے اسکول بھی آتے ہیں، ان میں ایک کمپٹیشن ہوتا ہے، ایک مقابلہ ہوتا ہے۔ اور صنعتی منصوبے یعنی کہ کچھ ان کو بچوں کو ایکٹیویٹیز دے دی جاتی ہیں، کوئی ماڈل تیار کرنے کے لیے دے دیے جاتے ہیں، یا پھر ان کے جو سلیبس کے مطابق اگر کوئی کسی فیکٹری کے بارے میں بتایا گیا ہے اس چیپٹر میں تو اس کے وزٹ کروایا جائے،
تو اس طرح سے صنعتی منصوبے کے بارے میں آ جاتا ہے. پھر قدرتی مناظر میں آ جاتا ہے, جیسے کہ ہمارے ملک کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار قدرتی مناظر سے نوازا ہے, جس میں سب سے زیادہ کشمیر ہے, مری ہے, اسلام آباد ہے, بہت سارے ہمارے خوبصورت علاقے ہیں, سوات ہے, ناران کا غار. تو کسی نہ کسی قدرتی مناظر کے لیے سیر کے لیے لے کر جانا بچوں کو. دیگر معاشرتی تقریبات بھی اس میں شامل ہے. اب کون سی معاشرتی تقریبات آ جاتی ہیں؟ جیسے کہ عید ہے, تو عید کے متعلق بچوں کو پارٹی وغیرہ کا اہتمام کیا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ کلچر ڈے آ جاتا ہے, جس میں بچوں کے لیے کلچر سے مطابق ان کو سارا فنکشن کی طرح ہوتا ہے. یہ پھر اسپورٹس ڈے وغیرہ آ جاتے ہیں. اس طرح سے یعنی کہ دوسری ایکٹیویٹیز جو ہیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں, اور یہ سب نصاب کا حصہ ہوتی ہے. اب یہ نہیں کہ یہ ایکسٹرا ہی کچھ ہم نے اس میں ایڈ کیا ہوتا ہے, بلکہ یہ سارا ایک نصاب کا حصہ ہوتی ہے. نصاب کیا ہے؟ تعلیم, جس کے ذریعے سے ہم تعلیم ہمیں دی جاتی ہے, وہ نصاب کہلاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں, یہ ایکٹیویٹیز جو ہیں, سرگرمیاں اس نصاب میں ہی آ جاتی ہیں. اس لحاظ سے وہ تمام سرگرمیاں جو اسکول کی زیر نگرانی, اسکول کے اندر ہوں یا اسکول کے باہر, کھیل کے میدان میں ہوں یا کسی دوسرے مقام پر, سب نصاب کا حصہ ہے. یعنی کہ وہ تمام ایکٹیویٹیز جو اسکول کی زیر نگرانی, یعنی کہ وہ خود نہیں, بچے خود ہی نہیں جا کے دوسرے اسکول والوں کے ساتھ کمپٹیشن کر لیتے, بلکہ وہ اسکول کے نگرانی میں ہی سارا کچھ کیا جاتا ہے. اسکول کے جو اسٹاف ہوتا ہے ان کی نگرانی میں ہی یہ سارے جو ہے ایکٹیویٹیز کروائی جاتی ہیں, چاہے وہ اسکول کے اندر ہو یا اسکول کے باہر, کھیل کے میدان میں ہو یا کسی دوسرے مقام پر. یہ سب جو ہے نصاب کا حصہ کہلاتی ہیں. تو بیٹا آج کا یہ ہمارا اپنی ریڈنگ کمپلیٹ ہوتی ہے. آج اب میں اس کے آپ کو شارٹ کوسچنس کرواتی ہوں, ساتھ میں آپ کو ان کے آنسر جو ہے وہ بھی بک مارک کروا دوں گی. کوسچن نمبر 1 ہے, عام زندگی میں ہم کام کرنے سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ اس کا آنسر ہے فرسٹ لائن میں ہی آ جائے گا, عام زندگی میں کام کرنے سے پہلے اس کی منصوبہ بندی کرتے ہیں. یہاں تک اس کا آنسر آ جائے گا, فرسٹ لائن میں ہی ہے. پھر اس بعد کوسچن نمبر 2, علم کو طلبہ تک منتقل کرنے کے لیے کس طرح منصوبہ بندی کی جاتی ہے؟ سوال نمبر 2 کا جواب ہے, اسی پیج پر دیکھیے گا, تھرڈ لائن میں علم کو طلبہ تک منتقل کرنے کے لیے یہاں سے لے کر اور نصاب کے زمرے میں آتی ہیں. یہاں تک اس کا آنسر ہے سوال نمبر 2 کا. پھر سوال نمبر 3 ہے, مدرسے سے باہر ہونے والی سرگرمیاں کون سی ہیں؟ سوال نمبر 3 کے جواب میں آپ دیکھیے گا بیٹا, اسی پیج پر فرسٹ پیراگراف میں سیکنڈ لاسٹ لائن ہے فرسٹ پیراگراف کی, اگر بچوں کو مدرسے سے باہر تعلیمی سلسلے یہاں سے لے کر اور نصاب کا حصہ ہوتی ہے. یہاں تک اس کا آنسر ہے سوال نمبر 3 کا. سوال نمبر 4 ہے, مدرسے کے پیش نظر کون سی 2 بنیادی چیزیں ہیں؟ پیش نظر کون سی 2 بنیادی چیزیں ہیں؟
مدرسے کے پیش نظر دو بنیادی چیزیں ہوتی ہیں: طالب علم کی شخصیت کی ہمہ مہنگ ترقی اور معاشرے کی اجتماعی ضروریات کی تکمیل۔ یہاں تک اس کا آنسر آ جائے گا سوال نمبر 4 کا۔ سوال نمبر 5 ہے، کس طرح کی سرگرمیاں نصاب کا حصہ ہیں؟ سوال نمبر 5 کا جواب دیکھیے گا بیٹا، اس میں سیکنڈ لاسٹ پیراگراف، مدرسہ کی سرگرمیاں صرف عمارت مدرسہ کی حدود تک ہی محدود نہیں رہتی، بلکہ کھیل کے میدان، صنعتی منصوبے، قدرتی مناظر، دیگر معاشرتی تقریبات بھی اس میں شامل ہیں، اور یہ سب نصاب کا حصہ ہے۔ اس لحاظ پر تمام سرگرمیاں اسکول کی زیر نگرانی، اسکول کے اندر ہوں یا اسکول کے باہر کھیل کے میدان میں ہوں یا دوسرے مقام پر، سب نصاب کا حصہ ہے۔ یہ سوال نمبر 5 ہے۔ اب آپ کا بیٹا آج کا لیکچر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔